मैं कोई मुतबादल बंदोबस्त होने तक सुल्तान शाह के कमरे में रहूंगा। शायद अव्वल खान भी इस बारे में फिक्रमंद था। मेरा फैसला सुनते ही उसका चेहरा खिल उठा और वो मुझे औरतों के कमरे से उठाकर राहदारी में ले गया। मैं देख रहा हूं कि तुमने काफी दिनों से शराब नोशी तर्क की हुई है। तखलिये में पहुंचकर उसने राजदाराना लहजा में कहा, यह हकीकत है या सिर्फ मेरा एहसास है? तबीयत इस तरफ राग़िब नहीं होती। वैसे मैं ताइब नहीं हुआ हूँ। ओबराइन के साथ मैंने एक गिलास लिया था। तुम इस बारे में क्या परेशानी लाहक है? तुम लोग यहाँ मेरे मेहमान हो। तुम्हारी ज़ुरियात का ख्याल रखना मेरा फ़र्ज़ है। उसने इंकिसार से कहा, कहो तो इस्लामाबाद जाने से पहले कुछ बंदोबस्त कर दूँ? मेरी फिक्र मत करो, मैंने हंसते हुए कहा। बस वीरा के दाल दलिए का बंदोबस्त कर दो। उसके यहाँ पहुँचने से पहले 10 बोतलों का क्रेट आ चुका था। वो इसी की तहवील में है। मेरी आंखें हैरत से फैल गईं। तुमने वो पूरा क्रेट उसके हवाले कर दिया? फिर क्या करता? वो हंसने लगा। मुझे तो ये तक नहीं मालूम कि कौन सी बोतल बाहर और कौन सी फ्रिज या फ्रीजर में रखी जाती है। अपनी ज़रूरियात वही संभाल सकती है। उसने लाइन लगा दी होगी। अब इस बारे में उससे कुछ ना पूछना। वो कई बार सरूर में ज़रूर नजर आई, लेकिन उसने बेअतदाली नहीं की। अव्वल खान ने वीरा की सफाई पेश की। अब उसकी देखभाल तुम्हारे जिम्मा है। मुझे यहाँ फ़ोन की कमी महसूस हो रही है। मैंने उसके साथ सुल्तान शाह वाले कमरे का जायजा लेते हुए कहा, आज रात जहांगीर से बात करने का इरादा कर रहा हूँ। फ़ोन यहाँ तक लाने में ज़रा सी उलझन है। ज़मीन खोद कर तार दबाना पड़ेगा। फिर भूल जाओ, मैंने उसे मना कर दिया। मैं तुम्हारे दफ्तर ही से बात कर लूँगा। मेरा कमरा तुम्हारे लिए हर वक्त खुला रहेगा। मैं आदमियों को हदायत दे दूंगा। खाने के बाद अव्वल खान हमसे रुखसत होकर अपनी गाड़ी में एयरपोर्ट रवाना हो गया। सुल्तान शाह वाली बाल खेल कर थका हुआ है, अब लंबी तान कर सोएगा। तुम सनाना कमरे ही में आ जाओ। वीरा ने मुझे पेशकश की। बेचारी गजाला मेरी वजह से बोर होती रहती है। मैंने उसे घूर कर पूछा, बोर होने की कोई ना कोई वजह भी तो होती होगी। कमरे में चलकर खुद ही अंदाजा लगा लोगे। वो ढटाई से हंसने लगी। इनके कमरे में अव्वल खान ने अपने घर से कुछ आराइशी चीजें भी मंगवा दी थी, जिनकी वजह से वो कमरा खासा निखर गया था। वीरा ने अलमारी के निचले खाने में से अस्काच की बोतल निकाली तो गजाला की बोरियत का सबब खुद ब खुद वाजे हो गया। बोतल और 2 गिलास तपाई पर रखकर वीरा फील्ड इंटरकॉम पर मेज से बर्फ तलब कर रही थी तो गजाला ने आंखों ही आंखों में मुझे उसका साथ देने से मना कर दिया। ये क्या बदज़ौकी है? मैंने वीरा पर आंखें निकाली। खाने के बाद अस्काच की क्या तुक है? मैंने तुम लोगों का साथ देने के लिए बस 2-4 लुकमे लिए थे। खाना थोड़ी देर बाद खाऊंगी, उसने बाई आंख दबा कर कहा। अव्वल खान इस वीराने में भी मेरा बहुत ख्याल रखा है। दूसरा गिलास वापस रख दो, मैं शिकम शेर हो चुका हूँ, मैंने बेरुखी से कहा। ओह, वीरा का मुंह लटक गया। मैं सोच रही थी कि आज तुम्हारे साथ मजा आएगा। साथ नहीं देना तो मैं तुमको बांध कर नहीं बिठाऊंगी। खामोश और खुली फिजा में गजाला के साथ चहलकदमी करके तुम्हें अजीब राहत मिलेगी। इस दौरान में मैं अपना कोटा पूरा कर लूंगी। तजवीज़ उसकी तरफ से आई थी। मैंने उठते हुए पूछा, अब तक कितनी बोतलें निकल चुकी हो? सख्ती से 1 बोतल योमिया चल रही है, बाकी स्टॉक मौजूद है। उदास लोमड़ी की तरह अकेले बैठकर पीने में तुम्हें क्या मजा आता है? किस्त पर अपनी पसंद की धुनें सुनती हूँ या फिर पुरानी गजलें? तुम्हें पता है कि ये मेरे पुराने शौक हैं। किस्त प्लेयर मौजूद हो तो मुझे किसी की जरूरत नहीं होती। किस्त प्लेयर उसके सराहने मौजूद था, वो इसमें उलझ गई। मैं गजाला को लेकर बाहर निकल गया। तारों भरे आसमान के नीचे मलेर चाउनी का वो पुरस्कून इलाका इस वक्त ख्वाबनाक मंजर पेश कर रहा था। बजरी से ढके हुए मैदान में बैरकों से आने वाली बस इतनी रोशनी थी कि कुर्बोजवार में देखा जा सकता था। मैदान से आगे पुख्ता सड़क थी जिस पर कतार से स्ट्रीट लाइट्स जल रही थी। इधर से कभी कभार इक्का दुक्का गाड़ियां गुजर जाती थीं, वरना वहां साइकिलों पर सवार या पैदल चलने वाले फौजियों का राज था। इस इलाके में मशीनी ट्रांसपोर्ट की भरमार न होने की वजह से फिजा में आलूदगी का नामो निशान तक नहीं था। हम दोनों बातें करते हुए मैदान से सड़क तक आ गए। मादरे वतन के लिए अपनी जानों की बाजी लगाने वाले शहबाजों के लिए मेरा जख्मी बाजू जरा भी अहम नहीं था। हम किसी की चुभती हुई तंजिया या सवालिया निगाहों का निशाना बने बगैर अगले चौराहे पर एक स्टोर तक गए। वहां चाउनी में रहने वाले इक्का दुक्का अफसरान अपनी फैमिली के साथ मौजूद थे। स्टोर ज़रूरियात जिंदगी से लदा हुआ था। अशिया तरोताज़ा और नर्ख माकूल थे। हम यकबस्ता कोल्ड ड्रिंक लेकर स्टोर से मुल्हिक लान पर जा बैठे। गजाला मुझे अपने पेशावर के मुख्तसर से क़याम के दौरान में होने वाले माशरती तजर्बात के बारे में बता रही थी। वीरा कमरे में महबूस जामुन सुबह की तन्हा तमन्नाई थी और हम उसके मशवरे पर खुली फिजा से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। बोतलें खत्म करके भी हम देर तक वहां बैठे और बातें करते रहे। उस रोज मुझे गजाला बदली बदली और ज्यादा पुरकशिश महसूस हो रही थी। उसे बेअंदाजा खुशी थी कि मैंने महज उसकी जुम्बश अबरू पर वीरा की दावत को रद्द कर दिया था। वापसी पर मैं अव्वल खान के दफ्तर की तरफ निकल गया। चाबी रात के गार्ड्स के पास मौजूद थी। उसने फ्लैग पोस्ट पर रोशन बल्ब के नीचे हमें पहचान कर फौरन ही दरवाजा खोल दिया। अव्वल खान स्टेशन 4 का कमांडर था।
اسے ہر طرح کے وسائل میسر تھے، لیکن اس کے دفتر میں مجھے ہمیشہ سادگی نظر آئی تھی۔ بنیادی ضرورت کی ہر دفتری سہولت موجود ہونے کے باوجود وہاں تعیش کا سایہ تک نہیں تھا۔ اپنے کردار اور عمل کی اسی مضبوطی کے بل پر وہ اپنے جوانوں سے تپتی ہوئی دھوپ اور کڑکتے ہوئے چاڑے میں بھی گھنٹوں کام لے سکتا تھا۔ کراچی میں آپ 4 دوست ہوا کرتے تھے نا؟ اول خان کے دفتر کی خاموشی سے فائدہ اٹھا کر غزالہ نے سوال کیا۔ انہی میں جہانگیر بھی ہوا کرتا تھا۔ ہاں، میرا ذہن یک بیک برسوں پرانے ماضی کی یادوں میں کھو گیا۔ عجیب دن تھے وہ بھی۔ میں، جہانگیر، طارق اور نادر خان۔ طارق ایسی بے بسی اور قسم پرسی کے عالم میں مارا گیا تھا کہ ہم میں سے کسی کو اس کے جنازے کو کندھا دینے کی بھی اجازت نہیں ملی تھی۔ پھر نادر خان بھی یوں ہی ہم سے بچھڑ گیا۔ کراچی میں شیخ کے کاروبار کی بنیاد رکھنے والوں میں سے میرے ساتھ صرف جہانگیر باقی رہ گیا۔ اسی لیے آپ دونوں ایک دوسرے کا اتنا خیال رکھتے ہیں۔ غزالہ دھیرے سے ہنسی۔ مجھے اس کا کچھ زیادہ ہی خیال رکھنا پڑتا ہے۔ وہ ابتدا ہی سے ذرا گھامڑ واقع ہوا ہے۔ یہ کہہ کر میں فون پر جہانگیر کے گھر کا نمبر ملانے لگا۔ فون سلمہ نے ریسیو کیا تو میں نے اندازہ لگا لیا کہ جہانگیر کہیں بیٹھا عالم سرور میں جھوم رہا ہوگا۔ بڑا بھائی کیا کر رہا ہے؟ میں نے غزالہ کو آنکھ مار کر ماؤتھ پیس میں سوال کیا۔ آخر تو میں ہمارا خیال آ ہی گیا۔ سلمہ میری آواز پہچان کر اپنائیے سے بولی۔ کسی سے کچھ کہے سنے بغیر اچانک کہاں غائب ہو گئے تھے؟ ابھی بھی غائب ہی ہوں، لاہور سے فون کر رہا ہوں۔ میں نے کہا تم آس پاس یا شہر میں ہوتے ہو تو میرے دل کو عجیب سی ڈھارس رہتی ہے کہ ہم پر کوئی برا وقت نہیں آئے گا۔ تمہارے غائب ہوتے ہی میں اندر سے خالی ہو جاتی ہوں۔ میں جلدی لوٹ آؤں گا۔ تمہارا افلاطون اس وقت مجھ سے بات کر سکے گا؟ اپنا پیٹرول پیے بغیر وہ مشکل ہی سے بولتے ہیں اور اوٹ پٹانگ بولتے ہیں۔ اس وقت بھی دوسرا پیک بناتے ہوئے تمہیں یاد کر رہے تھے۔ ہولڈ کرو، میں انہیں بلاتی ہوں۔ یار ڈینی دا گریٹ، میں تو سوچ رہا تھا کہ کہیں تم عالم بالا کی طرف ہی کوچ نہ کر گئے ہو۔ ابھی میری نصف بدتر نے بتایا کہ تم صرف لاہور تک پہنچے۔ اے دور ہٹو، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ میں ابھی تمہارا منہ توڑ دوں گا۔ مجھے بات کرتے کرتے وہ سلمہ کی کسی حرکت پر شاید اسے الجھ پڑا تھا اور ریسیور پر ہتھیلی رکھے بغیر سارے مکالمات براہ راست نشر کر رہا تھا۔ کس کا منہ توڑ رہے ہو؟ کیا اول فل بک رہے ہو؟ میں نے تمسخر سے پوچھا۔ اپنے مقدر میں سلمہ کے سوا اور کون ہے؟ میں تم سے بات کر رہا ہوں، تکلیف اسے ہو رہی ہے۔ میرے پیٹ میں انگلی مار کر مجھے بدترین کہہ رہی تھی۔ صحیح کہہ رہی تھی۔ جس چیز کو تم اپنا پیٹ سمجھ رہے ہو وہ پیٹ نہیں توند کہلاتی ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ تم ہمیشہ اس کی حمایت کرتے ہو۔ اس نے تمہیں الو کا گوشت کھلایا ہے جو تمہیں اس کی ہر بات صحیح نظر آتی ہے۔ الو کے گوشت میں یہ تاثیر ہوتی تو سلمہ سب سے پہلے تم کو اسی کا قورمہ کھلاتی تاکہ تمہاری چھت کے نیچے ہر وقت سکھ چین کا دور دورا رہے۔ میں نے جل کر کہا اپنی چاہتی سے کہو کہ مجھے الو کے گوشت کی بجائے سنکھیا دے دے۔ اس کی پوری زندگی سکھ چین سے کٹے گی۔ وہ میری ہر خوشی سے جلتی ہے۔ 2 گھونٹ شراب پی لوں تو میری ہر بات کو شرابی کی بڑھ کہہ کر ٹال دیتی ہے۔ بولتے بولتے اچانک اس کی آواز مسرت امیز سرگوشی میں تبدیل ہوگی۔ سالی جل بھن کر پیر پٹکتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تم بہت خبیث ہو گئے ہو۔ اپنی بیوی کی بے عزتی کر کے خوشی محسوس کرتے ہو؟ تمہیں معلوم ہے کہ وہ ناخن بڑھائے رکھتی ہے۔ مجھے 1000 مرتبہ منع کر چکا ہوں کہ میرا مطلب میرے پیٹ میں انگلیاں نہ مارا کرے۔ کسی دن ناف میں اس کا زہریلا ناخن گھس گیا تو وہ بیٹھے بٹھائے بیوہ ہو جائے گی۔ وہ سمجھ کر ہی نہیں دیتی۔ مجھے ان خرافات سے ذرا بھی دلچسپی نہیں ہے، میں نے تلخی سے کہا۔ میں نے صرف یہ جاننے کے لیے فون کیا ہے کہ گولڈن فارمیسی کیسی چل رہی ہے۔ کوئی تمہیں تنگ تو نہیں کر رہا؟ دکان روز کھل رہی ہے اور علاقے میں تمہاری دعا سے میری دھاک بھی بیٹھ گئی ہے۔ میرے کان کھڑے ہو گئے۔ کیا کسی کے ساتھ مار پیٹ کی نوبت آ گئی تھی؟ تمہیں معلوم ہے کہ میں ایسے دھندوں سے ہمیشہ دور رہا ہوں۔ کالو مکرانی اور قاسم کی گرفتاری نے سب کے دماغ ٹھیک کر دی ہے۔ پرسوں 3 بڈھے میرے پاس آئے تھے۔ تمہیں بزرگوں کا احترام بھی کرنا نہیں آتا؟ وہ کس سفارش لے کر آئے ہوں کہ ہاتھ پیر جوڑ رہے تھے کہ ان دونوں کو چھڑا دوں۔ بولتے بولتے ایک مرتبہ پھر اس کی آواز رازدارانہ ہو گئی۔ قاسم کی حرافہ بیوی بھی ان کے ساتھ آئی تھی۔ اسے میں نے پھٹکار کر دکان سے نکال دیا۔ وہ آخر تک فٹ پاتھ پر کھڑی مجھے دیکھتی رہی۔ وہ دوبارہ آئے تو ان سے سمجھوتا کر لینا، چند روز میں وہ دونوں رہا ہو جائیں گے۔ وہ چھوٹنے والے ہیں تو میں کل ہی فون کر کے ان تینوں کو بلا لوں گا۔ مفت میں سالوں پر احسان ہو جائے گا۔ علاقے میں دکان چلانی ہے تو ان سے بنا کر رکھنی پڑے گی۔ گڈ، مجھے خوشی ہے کہ یہ موٹی سی بات تمہاری سمجھ میں آ گئی۔ اب سلمہ سے نہ لڑنا۔ وہ تمہاری بدخواہ ہوتی تو تمہاری مدہوشی میں 10 دفعہ تمہاری ناف کو ناخنوں سے نوچ چکی ہوتی۔ تمہاری ان بے سر و پا بدگمانیوں کی وجہ سے وہ تم سے بیزار رہتی ہے۔ آج تو میں ویسے بھی اس سے لڑنے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ اس نے اپنی دانش میں مجھے اطمینان دلایا۔ اسے پوری صلح تمہاری واپسی کے بعد ہوگی۔ گھر میں تمہارا جو جی چاہے کرتے رہو، باہر نکلو تو ہوش و حواس میں رہا کرو۔ آج کل شہر کے حالات کچھ خراب چل رہے ہیں، کہیں بھی کوئی دوسرا کالو مکرانی ٹکرا سکتا ہے۔ تمہارے مشورے کے بغیر میں اسی اصول پر چل رہا ہوں۔
باہر ہوش گھر میں مدہوش، اس سنہرے اصول سے زندگی بہت آسان اور گوارا ہو جاتی ہے۔ اب تم سے واپسی پر ملاقات ہوگی۔ میں نے اختتامی فکرے کے ساتھ فون بند کرنا چاہا، مگر اس نے درمیان ہی سے میری بات ہو چکلی۔ کسی وقت ویرا اور غزالہ کو ادھر بھیج دو، تمہارے جاتے ہی سب غائب ہو جاتے ہیں۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ غزالہ کا نام تکلفن لے رہا تھا، ورنہ اسے اصل حاجت ویرا کی تھی۔ اس جیسی حسین اور ذہین لڑکی کے ساتھ پینے کا حظ وہ کئی بار اٹھا چکا تھا۔ وہ دونوں میرے ساتھ ہیں۔ میں نے جہانگیر کو ٹال دیا۔ واپسی پر ہم سب مل کر تمہارے گھر ایک شام گزاریں گے، تمہارے سارے شکوے دور ہو جائیں گے۔ چشمہ روشن، اس نے اپنی مسرت کا اظہار کرنا چاہا اور میں نے اسے پھٹکار دیا۔ وہ چشمہ نہیں چشمے ہے، بے وقوف آدمی۔ گاڑی اردو نہیں بول سکتے تو اس کی ٹانگ مت توڑا کرو، میں تمہارا سر توڑ دوں گا۔ مجھے معلوم ہے، بس کبھی کبھی زبان ذرا بہک جاتی ہے۔ کھسیانی ہنسی کے ساتھ جواب آیا اور میں نے فون بند کر دیا۔ ہم 1.5 گھنٹے سے زیادہ وقت گزار کر کمرے میں پہنچے تو میز پر سے بوتل غائب تھی۔ ویرا کے گلاس میں کندنی سیال کے چند گھونٹ نظر آ رہے تھے۔ وہ خود کرسی کی پشت گاہ سے ٹیک لگائے میز پر پاؤں پسارے سگریٹ کے کش لے رہی تھی۔ کیسٹ دھیمی آواز میں چل رہا تھا۔ اسٹیشن 4 بنیادی طور پر ایک فوجی کیمپ تھا جہاں ملحق باتھ روم جیسی عیاشیوں کا گزر نہیں تھا۔ اول خان نے دونوں عورتوں کی سہولت کے لیے قریبی غسل خانہ اور بیت الخلاء ان کے لیے مخصوص کر کے مکفل کرا دیا تھا۔ غزالہ لباس تبدیل کرنے کے لیے غسل خانے کی چابی لے کر چلی گئی تو ویرا نے مخمور اور گھائل نظروں سے میری طرف دیکھا۔ اس کمرے میں بیٹھو گے نہیں؟ دن لمبا تھا، رات گہری ہو چکی ہے، میں سونا چاہتا ہوں، میں نے جواب دیا۔ ان پنجروں سے جہانگیر کا گھر اچھا تھا، جہاں ہر وقت عافیت اور سکون کا کوئی نہ کوئی گوشہ میسر رہتا تھا۔ ہم کب تک یہاں پڑے رہیں گے؟ اوبرائن کا مسئلہ حل ہونے تک ہمیں شہر سے دور رہنا پڑے گا۔ ابھی تک اس نے مجھ سے تمہارا ذکر نہیں کیا، لیکن میرا اندازہ ہے کہ میرے ساتھ ساتھ وہ تمہیں بھی ڈھونڈ رہا ہوگا۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ جہانگیر کے گھر سے قدم بھی باہر نہیں نکالوں گی۔ مجھے اس قید خانے سے وہاں پہنچا دو، یہاں مجھے وحشت ہونے لگی ہے۔ تم اکیلی نہیں ہو، غزالہ بھی تمہارے ساتھ رہ رہی ہے، میں نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ غزالہ کے دل جوئی کے لیے تم یہاں ہو، اس نے شکایت کی۔ میں کسی اپنا سمجھوں، یہاں کے کھلے ماحول میں تم بھی مجھ سے کھچے کھچے رہنے لگے ہو۔ کسی وقت جلا کر جی چاہتا ہے کہ تمہارا گلا گھونٹ کر اپنی کنپٹی پر گولی مار دوں۔ میں نے غور سے اس کی طرف دیکھا، اس کی نیلی اور خمار زدہ آنکھوں میں گھمبیر اداسی تیر رہی تھی جس میں اداکاری کا شائبہ تک نہیں تھا۔ شراب پینے کے بعد تم ضرورت سے زیادہ حساس اور جذباتی ہو رہی ہو، ورنہ میرے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ مجھے اپنے اور غزالہ کے رشتے کا احترام کرنا پڑتا ہے۔ کسی وقت میرے مجروح جذبوں کے بارے میں بھی کچھ سوچ لیا کرو۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے اتنے اجنبی نہیں ہیں جتنا دوسرے سمجھتے ہیں۔ میں نے کھڑے کھڑے بے چینی سے اپنا وزن دوسرے پاؤں پر منتقل کیا اور کہا، زندگی میں کچھ موڑ ایسے بھی آتے ہیں جہاں ماضی کی یادیں عذاب بن جاتی ہیں۔ کوشش کرو کہ ان یادوں کو فراموش کیے رہو، محض میری اور میری خانگی زندگی کی خاطر۔ ڈینی ڈارلنگ، یہ کیا کہہ دیا تم نے؟ تمہاری خاطر تو میں نے خود کو برباد کر لیا ہے۔ بس ویرا، چپ رہو اور ہوش کی باتیں کرو، میں نے گھبرا کر تیزی سے کہا۔ غزالہ کسی بھی لمحے خاموشی سے کمرے میں آ جائے گی۔ ویرا تلخی سے ہنس پڑی۔ وہ تمہارے سامنے زبان نہیں کھولتی تو یہ نہ سمجھو کہ وہ بھولی ہے، وہ سب سمجھتی ہے۔ اسے میری حسرتوں کا بھی اندازہ ہے، اس لیے وہ تم کو میرے پاس چھوڑ کر کپڑے بدلنے گئی ہے۔ نادان ہوتی تو تمہارے جانے کے بعد غسل خانے کا رخ کرتی۔ مجھے گھبراہٹ سے اپنی پیشانی پر پسینے کی بوندیں پھوٹتی ہوئی محسوس ہوئی۔ میں جلدی سے کہا، تم فکر مت کرو، کل اول خان کے آنے کے بعد میں تمہیں جہانگیر کے گھر پہنچا دوں گا۔ وہ اپنی صفاق بیوی سے پریشان ہے اور محبت کی قدر کرنی جانتا ہے۔ تم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس کے ساتھ چند گھڑیاں گزار کر میری آنا کو کتنی تسکین ملتی ہے۔ وہ میری جھڑکیاں بھی ہنس ہنس کر سنتا ہے اور اس کی پیشانی پر ذرا سا بل نہیں آتا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ اس وقت بہت خطرناک موڈ میں آ چکی تھی اور وہ تو بالکل نکما ہے۔ قدر توقف کے بعد اس کی بوجھل زبان دوبارہ چل پڑی۔ ورزش کرنے اور والی بال کھیلنے کے سوا اسے یہاں اور کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ پتہ نہیں کس مٹی کا بنا ہوا ہے، ہر جمالیاتی حص سے بالکل آری اور پتھر کی طرح بے جان ہے۔ غزالہ لباس تبدیل کر کے لوٹ آئی۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا کیونکہ راہداری میں قدموں کی چاپ سنتے ہی ویرا نے اپنا فکرہ ادھورا چھوڑ دیا تھا۔ اچھا ویرا، شب بخیر، تم غزالہ سے گپ شپ کرو۔ میں اس کا جواب سنے بغیر وہاں سے نکل گیا۔ برابر والے کمرے میں اندھیرا تھا اور سلطان شاہ تھک کار کر بے خبر سو رہا تھا۔ وہ رات سکون سے گزر گئی۔ بیرکیں وسیع میدان میں بنی ہوئی تھیں۔ کمروں کے دونوں طرف تالان نما برآمدے تھے، مگر ابھرتے ہوئے سورج کی کرنیں صبح سویرے ہی کھڑکیوں اور روشن دانوں سے چھن کر کمرے میں اجالا کر دیتی تھی، جس کی وجہ سے دیر تک سونا ممکن ہی نہیں تھا۔ فضا قریب اور دور کی ملی جلی آوازوں سے گونج رہی تھی، جن میں ڈرل، مارچ اور کاشن دینے کی صدائیں شامل تھیں۔ میں ناشتے سے فارغ ہو کر برآمدے میں نکلا تو رات کو ویران پڑے ہوئے میدانوں میں یکساں اور یک رنگ انسانوں کی بہار نظر آئی۔
दूर दूर तक हर यूनिट अपने ग्राउंड पर अपनी अपनी वर्दी में मसरूफ था। बाजू के जख्म की वजह से मैं किसी की मदद के बगैर लिबास तब्दील नहीं कर सकता था। मेरे बदन पर पिछले शाम से एक ढीला ढाला लिबास था जो शब ख्वाबी की वजह से चिकन आलूद हो चुका था। मैं बैरक से दूर जाने की बजाय अव्वल खान के दफ्तर की तरफ चल पड़ा। अव्वल खान नहीं था, लेकिन दफ्तर में उसका अमला मौजूद था। तीनों आदमियों ने मुझे देखते ही अपनी जगह छोड़कर सलाम किया, मेरी मिजाज पुरसी की और दफ्तर से निकल गए। मैंने कुर्सी पर दराज होकर सिगरेट होंठों में दबाई और लाइटर से सुलगाकर अपने फैसले पर गौर करने लगा। मेरा इरादा ओबरायन को फोन करने का था। अव्वल खान शाम तक इस्लामाबाद से ओबरायन की किस्मत का फैसला लेकर आने वाला था। इस वक्त उसे अपनी तरफ से पुरुम्मीद रखने के लिए मैं एक फोन कर लेता तो इसमें कोई हर्ज नहीं था। मैं वक्त से पहले उसकी ज़हनी कैफियत का अंदाजा लगाकर शाम को कोई बेहतर रास्ता इख्तियार कर सकता था। मैं यूं ही बैठा हुआ था कि अव्वल खान का अर्दली मेरे लिए गर्म गर्म चाय की प्याली लिया। मैं बहुत शिद्दत से तुम्हें याद कर रहा था। राब्ता होने पर ओबरायन ने पुरस्कून आवाज में कहा, तुम कहाँ और इस वक्त किन हालात से गुजर रहे हो? मुझे खुशी है ओबी कि आज तुमने मेरी आवाज़ सुनकर किसी चिड़चिड़ेपन का मुजाहरा नहीं किया। मैं तुम्हारे शहर में हूँ और इदारे में अपनी साख बहाल करने की सरतोड़ कोशिशों में लगा हुआ हूँ। अभी तक हौसला अफजा नताइज सामने आए हैं, देखो आगे क्या होता है। मेरे सुकून का सबब यह है कि मैं तुम्हारी तरफ से मुतमईन हो चुका हूँ। पहले ये बेइत्मीनानी क्यों थी? मैंने हैर से पूछा। मेरी अपनी गलती थी। तुमने अपना तारुफ कराया और मैंने तुम्हें कर्नल जमाल दस्ती तस्लीम कर दिया। बाद में मुझे रह रहकर ख्याल आता रहा कि तुम कोई फराड भी हो सकते हो। तुम्हारी आवाज़ सुनते ही मेरा ये एहसास ज़्यादा कवी होने लगता था। क्या मैं तुम्हारे मौजूदा इत्मीनान का सबब जान सकता हूँ? मैंने खुश दिली से कहा, ज़रूर। तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स के मवाजने से यह साबित हो गया है कि तुम कर्नल जमाल दस्ती ही हो। उसकी जुबान से फिंगरप्रिंट्स का जिक्र सुनकर मेरे औसान खता हो गए। पता नहीं उसने मेरे फिंगरप्रिंट्स कब और कैसे हासिल कर लिए थे। मेरे फिंगरप्रिंट्स तुम्हारे पास कहाँ से आ गए? लम्हा भर सोचने के बाद मैंने उससे बराह रास्त सवाल कर डाला। उसका जवाब मेरे लिए बहुत अहम था। चीफ सेक्रेटरी की ब्रीफिंग में तुम और अव्वल खान पहली बार शरीक हुए थे। पास से तुम दोनों के निशानात लेकर महफूज कर लिए गए थे। ये मेरे नेटवर्क की खूबी है कि जरूरी मालूमात खुद ब खुद मुझ तक पहुंचती रहती हैं। ऐसा ही बंदोबस्त तुम्हारे साथ भी होना चाहिए। तुम्हारे मवाजने वाली बात अधूरी रह गई। मैंने उसे याद दिलाया। तुमने मेरे घर में अस्काच का एक गिलास लिया था। वो गिलास मैंने गैर इरादी तौर पर महफूज कर लिया था। कल ख्याल आया तो मैंने मवाजने के लिए उसे लेबॉर्ट्री में भेज दिया। रिपोर्ट तुम्हारे हक में थी। अब मैं पुरस्कून हूं कि मेरा राब्ता सही आदमी से हुआ है। वह बहुत मक्कार और चालाक था। वो खबर सुनाकर उसने मुझे परेशान कर दिया था। डैनी के तौर पर मेरा कोई रिकॉर्ड उनके पास नहीं था, लेकिन कर्नल जमाल दस्ती के नाम से मेरे फिंगरप्रिंट्स अमेरिकी रिकॉर्ड में शामिल हो चुके थे। उनके बिना पर वो कहीं भी मेरी मौजूदगी का सुराग लगा सकते थे। आज़ादाना तौर पर काम करते हुए बहुत से मकामात ऐसे हो सकते थे जहाँ कर्नल जमाल दस्ती का वजूद बदतरीन शकूक व शुबहात का सबब बन सकता था। ऐसी जगहों पर मुझे अपने फिंगरप्रिंट्स छोड़ने से कामिल गुरेज करना था, जिसकी वाहिद सूरत ये थी कि मैं सर्जरी में इस्तेमाल होने वाले बारीक जल्दी दस्तानों का इस्तेमाल शुरू कर दूं। तुम वाकई हैरान कुन सलाहियतों के मालिक हो। चाहे तुमने सोच समझ कर ही मुझे शराब की पेशकश की थी। मैंने उसके हाथों एक जिक उठाने के बाद पूछा, यह मेरे काम का एक हिस्सा है। ऐसे अजनबी मुलाकातियों से मुझे नफरत है जो अपनी कोई शनाख्त छोड़े बगैर रुखसत होने के आदी हो। मैं दफ्तर और घर में लोगों को कोई ना कोई मशरूब या सादा पानी पेश करके इनके फिंगरप्रिंट्स जरूर ले लेता हूँ, जो एक मखसूस मुद्दत के बाद ज़ाया कर दिए जाते हैं। मेरे फिंगरप्रिंट्स कब ज़ाया किए जाएंगे? मैं बेसाख्ता पूछ बैठा। तुम्हारे साथ। उसने हल्का सा कहका लगाया। तुम मेरे लिए या मेरे साथ काम करोगे, इसलिए तुम्हारी ये आफाकी शनाख्त है जिंदगी भर तुम्हारी फाइल का एक हिस्सा बनी रहेगी। तुम्हारी फितरी या गैर फितरी वफात से पहले इस फाइल के इतलाफ का कोई इम्कान नहीं है। मैंने उस पर अपनी किसी तशवीश का इजहार किए बगैर खुशदिली से कहा, तुमने मुझे किसी हज़ारपा इफरीत की तरह अपने चुंगल में ले लिया है। मैं नाम बदल कर भी तुमसे नहीं बच सकूंगा। कोशिश करके देख लो, उसने बेरहमाना हंसी के साथ कहा। हो सकता है कि अगले चंद रोज ही में तुम्हारी फाइल ज़ाया करने की नौबत आ जाए। तुम संग दिल होने के साथ खुश मिजाज भी हो, खुलकर बात करते हो, सिर्फ इसलिए कि मुझे तुम्हारे फ़ोन पर बात सुनने का खतरा नहीं है। और अगर मैं ये सारी गुफ्तगू किसी टेप पर महफूज कर रहा हूँ तो तुम क्या करोगे? ये साइंस के असूलों के खिलाफ होगा। मेरी किसी हरकत पर लाइन कट हो सकती है तो तुम्हारी तरफ से इस किस्म की मुदाखलत पर भी तुम्हारा आला काम दिखाएगा। मुझे इसके बारे में इब्तदाई इतलात मिल चुकी हैं। ये रेड आर्मी वालों की CSD तो नहीं है। मैं तुम्हारी तरह साइंसदान नहीं हूँ। मैंने उस पर हल्की सी चोट की। मैं आले के नाम और नौयत से लाइल्म हूँ। इसका काम 100% पक्का है। अगर तुम कुछ और नहीं कर सकते तो किसी तरह डैनी के फिंगरप्रिंट्स ही हासिल कर लो। हाँ, मैंने हैरत का इजहार किया। वो तुम्हारा मतलूब मुजरिम है और उसके फिंगरप्रिंट्स है तुम्हारे रिकॉर्ड में नहीं है। हमारे पास 3 फिंगरप्रिंट्स का एक सेट मौजूद है। उसने बरजस्ता झूठ बोला। हमें ये इल्म नहीं है कि उनमें से कौन से प्रिंट डैनी के हैं। मेरे लिए काम सहल होगा। दस्तावेजात के मुकाबले में किसी कागज, गिलास या
कलम को मुहावजों की नजरों से बचा कर लाना ज्यादा दुश्वार नहीं होगा। इस मर्तबा फिर वो मेरी बातों में आ गया और जल्दी से बोला, यह ख्याल रखना कि कागज हो तो चिकना हो, खुरदरे कागज पर बहुत खराब प्रिंट आता है, इसकी तस्वीर बनानी और भी मुश्किल होती है। डैनी को इधर आने दो, मैं ये काम तो कर ही गुजरूंगा। मैंने उसे यकीन दिलाया वो वैसा ही है जैसा हमारे इनामी इश्तिहारों में दिखाया गया है। उसने इंतहाई गैर मुतवक्का तौर पर डैनी के बनवाए हुए गुमराह कुन खाके के बारे में सवाल कर डाला। खाके 100% दुरुस्त नहीं होते, वो इसे मिलता जुलता है। आजकल उसने हल्की सी दाढ़ी भी रखी हुई।